सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद 26वीं आईनी तरमीम आइन का हिस्सा बन गई। गजट नोटिफिकेशन जारी। तरमीम पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से 2/3 अक्सरियत से मंजूर की गई। सेनेट में 65 और कौमी असम्बली में 225 अराकीन ने हिमायत की। तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ 5 आज़ाद अराकीन ने भी तरमीम के हक में वोट दिया। मुबारक ज़ेब, चौधरी उस्मान, चौधरी इलियास, औरंगजेब खिची और ज़हूर कुरैशी शामिल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने राय शुमारी के दौरान ऐवान से वॉकआउट किया। नया चीफ जस्टिस अब खुसूसी पार्लिमानी कमेटी की सिफारिश पर तैनात होगा। स्पीकर कौमी असम्बली ने पार्लिमानी रहनुमाओं से खुसूसी कमेटी के लिए नाम मांग लिए। नून लीग, पीपल्स पार्टी, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और MKM के पार्लिमानी लीडर्स को खत। पीपल्स पार्टी ने राजा परवेज अशरफ, नवीद कमर और फारूक H नाइक के नाम भिजवा दिए। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याहिया आफरीदी में से किसी एक को चीफ जस्टिस नामजद किया जाएगा। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मेरे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दरमियान और उसके बाद हज़रत मौलाना ने भी उसके ऊपर अपना तस्दीक की और दूसरी पार्टियों ने भी आज वो अधूरा ख्वाब आज वो पाया तकमील तक पहुंचा। जितने 20 साथियों ने, बुजुर्गों, भाइयों और बहनों ने इस तरमीम के लिए यहाँ पर वोट डाले हैं 225 हक में, कोई यहाँ पर लोटा वोट नहीं है। अब किसी वज़ीर-ए-आज़म को घर नहीं भेजा जाएगा, तय हो गया। पार्लियामेंट सुप्रीम है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अरकान असम्बली से इजहार तशक्कुर। ऐवान से खिताब में कहा, 26वीं आईनी तरमीम इत्तफाक़ राय और यकजहती की शानदार मिसाल। मिसाक़ जमहूरियत पर बेनज़ीर नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान ने दस्तखत किए। अधूरा ख्वाब पाए तकमील को पहुँचा। वोटिंग में कोई लोटा शामिल नहीं हुआ। लोग इंसाफ को तरसते दुनिया से चले गए। अब इंसाफ का हुसूल आसान होगा। माजी में साजिशों से वज़ीर-ए-आज़म को घर भेजा जाता रहा। इन तरामीम के पास होने के बाद अदलिया को हमेशा के लिए महकूम बनाया जाएगा। पाकिस्तान के आज़ाद अदलिया को हुकूमत नुमाइंदगान ने तनकीद का निशाना बनाया है। इतनी तनकीद कभी हिस्ट्री में इन लोगों ने इंडिया, मोदी और कलभूषण यादव पे नहीं की, जिन्होंने अपने आज आज़ाद अदलिया पे की है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने 26वीं आईनी तरमीम अदालती निज़ाम पर हमला करार दे दिया। ऐवान में कहा, पाकिस्तानी आइन और अदलिया के लिए स्याह दिन है। आईनी तरमीम के बाद जजेस को मर्जी से चुना जाएगा। अदालतों को महकूम बनाया जाएगा। आईनी तरमीम में हुकूमत के एक लफ्ज़ पर भी इत्तफाक नहीं किया। हुकूमती नुमाइंदों ने अदलिया को तनकीद का निशाना बनाया। नवाज शरीफ ने शेर पढ़कर अदलिया की तौहीन की। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, खुसूसी कमेटी में पेश मुसवदे का वज़ीर कानून को भी पता नहीं था। हमारे मेंबरान असम्बली को हिरासा किया गया। आईनी तरमीम से आज़ाद अदलिया का गला घोंटा गया। आजाद अदलिया को आप खत्म करने जा रहे हैं। जो हमारे लोग फोर्सफुली अबडक्ट हुए थे और आज एकदम नमूदार हो रहे हैं, उनको इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं होना चाहिए। हम लोग इन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स का हिस्सा बिल्कुल नहीं बनेंगे। जनाब स्पीकर, वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होते हैं, आप कहते हैं खत ना लिखने पे उसको फारिग कर देते हैं। चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने कहा कि मैं अपना आपका पूरा 18वीं तरमीम को बाहर फेंक दूंगा, और इनके ब्लैकमेल में आके इस हाउस ने 19वीं तरमीम पास कर दी। जनाब स्पीकर, पूरी दुनिया में ऐसे मिसाल नहीं मिलता कि जज को लगाए और जज को हटाए। आईनी तरमीम में हुकूमत से ज्यादा निकात पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ और JUI के हैं। बिलावल भुट्टो कहते हैं, 18वीं तरमीम की तरह अदालत के इख्तियारात को बराबरी की सतह पर ला रहे हैं। अपोजिशन के 99% इख्तलाफात को दूर किया। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, आईनी तरमीम के पहले ड्राफ्ट और मंजूर शुदा मुसवदे में नुमाया फ़र्क है। 56 शिकों में से 22 निकात मंजूर हुए। कोशिश की तरमीम को शख्सियात के हाथों यरगमाल न बनाया जाए। अगर एक जज है तो उससे हुक्मरान पार्टी घबरा रही है, अगर दूसरा जज है तो उससे हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात जो है वो घबरा रही है। आईनी तरमीम को शख्सियात के तनाज़े में यरगमाल न बनाया जाए, बल्कि आईनी इस्लाहात लाई जाए बाकायदा तौर पर, और मुल्क के आज़ादी निज़ाम होना चाहिए।
اور عدلیہ جو ہے یہ 17-18 لوگ جو ہیں یہ کہاں سے آئے ہوئے ہیں؟ یہ آسمان سے آئے ہوئے ہیں. ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو سکتی. میاں نواز شریف کس طرح ڈسکوالیفائی ہوئے تھے ساری دنیا جانتی ہے. اس ایوان کو امپاور کرنا ہے. یہاں پہ جو 350 یا 346 بندے بیٹھے ہوئے ہیں ہم نے مل کے امپاور کرنا ہے, اس کی عزت کو بحال کرنا ہے. عدلیہ کا احتساب پارلیمنٹ کرے گی. ترمیم کا مقصد پارلیمان کی عزت بحال کرنا اور بااختیار بنانا ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے پارلیمنٹ میں خطاب کرتے ہوئے کہا, چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے عدلیہ کی عزت بحال کی. عدلیہ سیاسی پارٹی بن چکی. ہماری عدلیہ کا دنیا میں 140واں نمبر ہے. پاکستان میں سیاستدانوں نے بڑی قربانیاں دیں. عدلیہ نے سیاستدانوں کا خون کیا. قاسم سوری نے 54 بل آدھے گھنٹے میں پاس کیے. 4 اراکین اسمبلی نے پی ٹی آئی نے ہی بطور آزاد امیدوار الیکشن جیتا. کل مولانا مفتی محمود صاحب کے صاحبزادے اور وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے نواسے اور ظاہر ہے ان کے داماد کی سرپرستی میں یہ جو سب کچھ ہوا ہے, اس نے اس آئین کی جو روح ہے اس کو متاثر کیا ہے. لہٰذا یہ بہت افسوسناک بات ہے. ہم اس پر قانونی مشاورت کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو اس وقت کی موجود ہے اس میں ہم کس طرح جا سکتے ہیں. جماعت اسلامی کا 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف عدالت سے رجوع کا اندیہ. حافظ نعیم الرحمان نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں کہا, ترمیم نے پاکستان کی جمہوری اور عدالتی تاریخ میں سیاہ باب کا اضافہ کیا. افسوس ذوالفقار علی بھٹو کے نواسے نے آئین کی روح کو متاثر کیا. حکومتی اراکین جشن ایسے منا رہے ہیں جیسے کوئی کامیابی حاصل کی ہو. عدلیہ نے جو آزادی حاصل کی تھی پچھلے 30-40 سالوں میں, اس میں بہت جد و جہد ہے. آپ سب کی جد و جہد ہے, صحافیوں کی ہے, پاکستان کے عوام کی ہے, وکلاء کی ہے. اس جد و جہد کا کل گلا گھونٹ دیا گیا. 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کی آزادی چھین لی گئی. پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ کی نیوز کانفرنس. کہا, ہر پاکستانی کے ساتھ واردات ہوئی. قانون کی حکمرانی اب بے خواب بن جائے گی. ہم عدالتوں میں لڑتے رہیں گے. مدافعت کے سوا ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں بچا. عدالتوں میں آواز بلند نہیں کریں گے تو سڑکوں پر احتجاج کریں گے. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی احمد خان بچر نے کہا کہ رات کے اندھیرے میں جمہوریت پر شب خون مارا گیا. حکومت کا ایک جو نقاب تھا وہ مزید اتر گیا ہے. یہ ماشاء اللہ کی پیداوار یہ حکومت, اور اس نے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم ماشاء اللہ ٹیم ہے. اور رات کی تاریکی میں جو کام ہوتے ہیں اس کو ہم لوگ کہتے ہیں ڈاکہ. یہ ڈاکہ مارا گیا ہے, یہ سیاہ دن ڈکلیئر ہو گیا ہے. اور وہ عدالتیں جن کو ہم کہتے ہیں آزاد عدلیہ, کل سے وہ آزاد نہیں رہیں جب سے ترمیم ہوئی ہے. انشاءاللہ ہم اس کے لیے اپنی جنگ لڑیں گے, عدالت عدلیہ کے لیے جنگ لڑیں گے. عدلیہ کی آزادی کے لیے جنگ لڑیں گے اور جیتیں گے. وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کی پارلیمانی پارٹی کے ہنگامی اجلاس میں گفتگو. بولے, مرضی کے لوگ لا کر ادارے آگے نہیں بڑھیں گے. اجلاس میں مولانا فضل الرحمان کی حکومتی حمایت سمیت اہم سیاسی امور پر غور. مبارک زیب کو فوری پارٹی سے نکالنے کا فیصلہ. 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری کے معاملے پر بھی بات چیت. پارلیمنٹ سے منظور 26ویں آئینی ترمیم پر سپریم کورٹ ججز کے دلچسپ ریمارکس. جسٹس منصور علی شاہ اور عائشہ ملک نے کہا کہ روز سوال اٹھے گا, کیس عام بینچ سنے گا یا آئینی عدالت. مسابقتی کمیشن کیس کے دوران جسٹس منصور نے پوچھا, یہ کیس اب آئینی بینچ میں جائے گا یا پھر ہم بھی سن سکتے ہیں. بیرسٹر فاروق نسیم نے جواب دیا, سیاسی مقدمات اب آئینی بن چکے ہیں. اس پر جسٹس عائشہ ملک نے مسکراتے ہوئے کہا, چلیں جی اب آپ جانیں اور آپ کے آئینی بینچ. سپریم کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی انٹرا پارٹی انتخابات نظر ثانی درخواست خارج کر دی. چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی. وکیل حامد خان نے استدعا کی کیس لارجر بینچ کی تشکیل کے لیے کمیٹی کو بھیجا جائے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے. نظر ثانی درخواست میں عدالتی فیصلوں کی قانونی حیثیت پر سوالات اٹھانا ہوتے ہیں. آپ نے اس پوائنٹ کو پہلے کیوں نہیں اٹھایا؟ حامد خان نے کہا, عدالت سنی اتحاد کونسل اور الیکشن کمیشن کیس کے فیصلے کا پیراگراف دیکھ لے. چیف جسٹس نے کہا, وہ فیصلہ ہم کیوں دیکھیں, انٹرا پارٹی انتخابات الگ معاملہ ہے.
बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस की समाअत एक बार फिर मुअख्खर, आइंदा समाअत पर फर्द जुर्म आयद किए जाने के इम्कान। रावलपिंडी अडियाला जेल में कैदियों से मुलाकातों पर पाबंदी में मजीद तौसीह, फैसला सिक्योरिटी खदशात के बायस किया गया, इत्तलाक तमाम कैदियों पर होगा। साबिक सदर आरिफ अलवी का डेंटल क्लिनिक डीसील करने की दरखास्त पर फैसला महफूज। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने सिंध हाई कोर्ट में जवाब जमा करा दिया, मौक़िफ़ इख्तियार किया। इमारत में बगैर इजाज़त तब्दीलियाँ की गई। रिहायशी बिल्डिंग प्लान की अप्रूवल लेकर कमर्शियल सरगर्मियाँ शुरू की गई। नोटिस देने के बाद कानूनी कार्रवाई की। कराची ली मार्केट में 4 खवातीन का कातिल 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले। अदालत ने पुलिस की मुलजिम बिलाल की रिमांड की इस्तदा मंजूर कर ली। तफ्तीशी अफसर से आइंदा समाअत पर पेश रफ्त रिपोर्ट तलब। मुलजिम ने माँ, बहन, भाभी और भांजी को कातिल किया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 807 पॉइंट्स का इजाफा, इंडेक्स 86,057 पर बंद। सरमायाकारों ने 113 अरब रुपए का बड़ा मुनाफा कमाया। इंटरबैंक में डॉलर 8 पैसे महंगा 277 रुपए 59 पैसे का हो गया। सोना मजीद 500 रुपए महंगा, कीमत 2,82,300 रुपए की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। लाहौर की फ़ज़ा मुज़र सेहत एयर क्वालिटी की शरह 402 तक जा पहुंची। मजमूई AQI 224 रिकॉर्ड। गाजी रोड लाहौर के इलाके में सबसे ज़्यादा AQI 402 रहा। US कॉन्सुलेट के करीब AQI 273, कज़ाफ़ी स्टेडियम के एरिया में 225, FC कॉलेज के करीब AQI 255 रिकॉर्ड किया गया। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ICC मीटिंग में शिरकत के लिए दुबई पहुंच गए। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के अहम इजलास में शिरकत करेंगे। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 से मुतालिक मामलात भी ज़ेरे बहस आएंगे। मोहसिन नकवी का दुबई रवानगी से कबल कज़ाफ़ी स्टेडियम के तामीराती काम पर पेशरफ्त का जायजा।